कोरोना से शोबे सेहत के अलावा माश और आम जिंदगी भी परेशान है, लेकिन हौसला रखें, ना वो दिन थे ना ये दिन रहेंगे। आइए देखते हैं एक खुसूसी प्रोग्राम कोरोना कोविड-19 परेशानियां और मुमकिना हल। कोरोना से नहीं, अल्लाह से डरें, महदूद रहें, महफूज रहें। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम कोरोना कोविड-19 परेशानी और मुमकिना हल में आपका खैर मकदम है। आइए इस वक्त आज के एपिसोड में हम एक ऐसी परेशानी पर नज़र डालते हैं जहां हम भूखे रहकर भी ज़िंदगी गुजारना गवारा कर लेंगे, लेकिन इस परेशानी का जल्द से जल्द हल अल्लाह रब्बुल आलमीन से चाहते हैं। और ये उम्मत मुस्लिमा की आवाज़ है और सारे दिल गमगीन है, आंखें नम हैं कि अल्लाह हमें अपने मसाजिद में आने से क्यों रोके रखा है। आइए नज़र डालते हैं हालात पर, पहले के और आज के मसाजिद के हालात और इसकी वजूहात जानते हैं और दुआ करते हैं कि अल्लाह हमें अपनी मस्जिदों में सर्वसुजूद होने की तौफीक अता फरमाए। कोरोना के इस परेशान कुन माहौल में हुकूमतों ने जो पाबंदियां लागू की हैं, उनमें मसाजिद में जमा होकर नमाज पढ़ने और इबादतें करने पर भी पाबंदी शामिल है। और हरमैन शरीफैन से लेकर दुनिया की तकरीबन मसाजिद इस वक्त खाली खाली नज़र आ रही हैं। गो के इस्लाम में इस बात की रहनुमाई की गई है कि मुश्किल हालात में नमाज को घर पर अदा किया जाना चाहिए, लेकिन हम जब खाली मस्जिदों को देखते हैं तो हमारे दिल भर आते हैं कि हमसे क्या गलतियां सरजद हुई कि आज मसाजिद को इस हाल में देखना पड़ रहा है। कुछ महीने पहले ये मंज़र अलग था और आज अलग है। ज़रा पहले की तस्वीरों पर नज़र डालते हैं जब मुसलमान तमाम शान और एहतराम के साथ मसाजिद में नमाज़ें अदा किया करते थे, इबादत किया करते थे, जमा हुआ करते थे, ज़िक्र व अस्कार की महफिलें हुआ करती थीं, इज्तिमाआत हुआ करते थे। रमज़ान में तो ये रौनक़ें उरूज पर होती थीं। तरावी की नमाज बाजमात अदा की जाती थी तो मस्जिदों की रौनक पुरनूर नज़र आती थीं। नमाज जुमा के इज्तिमा शहरों के माहौल मुअत्तर कर जाते थे, मगर आज नज़र डालें तो मस्जिदें वीरान नज़र आती हैं। वहाँ न जमा होने के खुसूसी इंतज़ामात हैं और ना ही रमज़ान की खुसूसी इबादतें, ना ही तरावी की खुसूसी रौनक़ें। और फिर हर मुसलमान का दिलो दिमाग अल्लाह रब्बुल आलमीन से दुआ कर रहा है कि अल्लाह मसाजिद को आबाद कर दे, मसाजिद की रौनक को बहाल कर दे, अपने घर में दाखिल होने की इजाज़त दे दे। ज़रा गौर करें तो हमें अपने आमाल का भी मुहासिबा करना पड़ेगा। आज हराम सूद को बहुत से मुसलमानों ने जायज़ करार दिया है, जबकि अल्लाह और उसके रसूल मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सूद को हराम करार दिया है। और अल्लाह ने कुरान में वाज़ेह कर दिया कि सूद से न रुकने वालों के ख़िलाफ़ अल्लाह और उसके रसूल की जानिब से जंग का ऐलान है। सूरह बकरा की आयत में वाज़ेह ऐलान है, फ़ाज़नु बिहरबिम मिनल्लाहि व रसूलिही, यानी कान खोल कर सुन लो, अल्लाह और उसके रसूल की जानिब से जंग का ऐलान है। इतनी वाज़ेह आयत के बावजूद हमारी तायुश पसंदाज़ा ज़िंदगियों को और अल्लाह की नाफरमानियों के साथ बहुत से मुसलमानों ने हराम सूद को जायज़ कर लिया, जिससे फौरी तौबा करते हुए छोड़ना ही फलाह का ज़रिया होगा। एक और बात पर गौर करें तो पता चलेगा कि हम अल्लाह की हिदायत और अहकामात को छोड़कर अपनी मनमानी करने लगे हैं। अल्लाह का हुक्म है वक़्तसिमू बिहब्लिल्लाह, और सब मिलकर अल्लाह की रस्सी को मजबूती से थाम लो। लेकिन हमने अपने अपने अंदाज के लिए ग्रोह बना लिए हैं और इसी में मस्त व मगन हैं। और अल्लाह रब्बुल आलमीन की इसी यानी कुरान को छोड़कर और अल्लाह रब्बुल आलमीन की रस्सी यानी कुरान को छोड़कर इनफरादी शख्सियतों में मुनहमिक हो गए तो फिर आज ये दिन भी देखने को मिल रहे हैं अल्लाह की घर यानी मसाजिद में दाखिल होने से भी खासिर हैं। आगे बढ़ने से पहले कुरान की इन आयत को ज़रा तफसील से जान लें ताकि हमें तक़वा हासिल हो और अल्लाह की रस्सी को मजबूती से पकड़े रहना क्या है, आइए जानते हैं। नाज़रीन, एक और बात गौरतलब है कि दुनिया में मुसलमानों की इनफरादियत और इज्तिमाइयत आज बिखरी हुई है। दुनिया के कई हिस्सों में मुसलमानों पर जुल्म व सितम हो रहे हैं, मासूमों पर जुल्म व सितम हो रहे हैं, लेकिन ताकतवर ममालिक और हुक्मरान उस पर खामोश हैं और उनकी सरकूबी के लिए आगे बढ़ने के बजाय खामोशी अख्तियार किए हुए हैं। यहाँ हम जब बात कर रहे हैं मसाजिद की तो दुनिया गवाह है कि फ़लस्तीन में मस्जिद अक़सा के लिए फ़लस्तीनियों का जिहाद
برسوں سے امت مسلمہ کو جھنجھوڑ رہا ہے، لیکن افسوس کہ دنیا کے مسلمان اپنی اپنی سرگرمیوں میں منہمک ہیں۔ ہندوستان میں بابری مسجد کو شہید کیا گیا اور تقریباً 30 سال بعد ایک ظالمانہ فیصلہ آیا کہ وہاں اب مسجد نہیں رہے گی، تب بھی ساری دنیا کے طاقتور ترین ممالک ایسے افراد کے ساتھ اپنی دوستیوں میں منہمک تھے جنہوں نے اس مسجد کو شہید کر دیا۔ متحدہ آندھرا پردیش کے شہر حیدرآباد میں ایئرپورٹ کی توسیع کے نام پر مسجد عمر فاروق کو شہید کیا گیا۔ ساری دنیا کی نظریں اس سے کنارہ کیے ہوئے رہیں۔ تلنگانہ ریاست میں حکومت کی جانب سے امبرپیٹ میں مسجد کو شہید کیا گیا، جو کہ ریاستی وقف بورڈ کی نااہلی کا کھلا ثبوت ہے، لیکن حکومت، قائدین اور ساری دنیا کے مسلمان آج بھی اسے انصاف نہیں دلا سکے۔ کشمیریوں کے ساتھ طویل ناانصافیوں کا سلسلہ برسوں سے جاری ہے، لیکن ہم مسلم حکمران اپنے شاہی انداز زندگی میں منہمک ہیں۔ ایک طویل فہرست ہے ظلم و ستم کی، اور پھر آخرکار دنیا نے دیکھ لیا کہ رب کائنات نے اپنی ایک نظر نہ آنے والی مخلوق سے ساری دنیا کو روک دیا، بلکہ لاک ڈاؤن یعنی بند کر دیا۔ یہ مسجدوں کا بند ہونا اس بات کا اعلان ہے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کو ہمارے سجدوں کی، ہماری نمازوں کی، ہماری عبادتوں کی ضرورت نہیں، بلکہ اللہ ان سب سے بھی بے نیاز ہے، اور یہ سب عبادتیں انسانوں کی ہی بھلائی کے لیے ہیں۔ آج تقریباً ہر مسلمان کا دل غمگین ہے کہ مسجدوں میں آنے سے اللہ نے روک رکھا ہے، حرمین شریفین میں آنے سے اللہ نے روک رکھا ہے، بیت اللہ میں کعبے کے طواف کے لیے مسلمان بے چین ہیں، مسجد نبوی میں روض اقدس پر حاضری دینے کے لیے مسلمان بے چین ہیں، اپنے اپنے محلے کی گلیوں کی مسجدوں کو غیر آباد دیکھ کر مسلمان تڑپ رہے ہیں کہ وہ مسجدوں میں جائیں اور سربسجود ہوں، لیکن کورونا کے قہر نے زندگی کو تھما دیا ہے، بند کر کے رکھ دیا ہے۔ اب ساری دنیا کو سمجھ آ رہا ہے کہ ان کے بلند و بانگ دعوے بھی محض ایک ڈھکوسلا ہیں، اور اب سبھی کی نظریں خالق کائنات اللہ رب العزت کی جانب لگی ہوئی ہیں، خالق حقیقی کی جانب لگی ہوئی ہیں کہ رحم ہو جائے، کرم ہو جائے، شفا مل جائے اور زندگیاں پھر سے نارمل دوڑ میں آ جائیں۔ ناظرین، مساجد کی رونق سے ویرانیوں تک کے مناظر بہت ہی دل کو دہلا دینے والے ہیں، دل کو رلا دینے والے ہیں۔ اللہ رب العزت سے دعا ہے کہ رمضان کے اس خصوصی مہینے میں جس میں قرآن نازل کیا گیا، جس میں شب قدر ہے، اس کی برکتوں کے طفیل میں، اس کے برکتوں کے حوالے سے، رمضان کے خصوصی نعمتوں، برکتوں اور رحمتوں کے حوالے سے اس کرونا کے قہر سے نجات دے دے، ساری کائنات کو امن و امان، صحت و عافیت کے ساتھ نجات دے دے، اس قہر سے، اس وبا سے آسانی دلا دے، چھٹکارا دلا دے، سب کو شفا دلا دے، اور اپنے بندوں کو اپنی مسجدوں میں آ کر سربسجود ہونے کی توفیق عطا فرما، اجازت عطا فرما، اور یہ صرف اور صرف اللہ رب العالمین آپ ہی کا حسن ہوگا، اور صرف آپ ہی کا کرم ہوگا، کوئی اور اس میں لائق شریک نہیں ہے۔ وحدہ لا شریک لہ کی آپ کی ذات ہے۔ ہم آپ سے دعا گو ہیں کہ ہماری پریشانیوں کو ختم فرمائیے، اور پھر سے آپ کے گھروں، اللہ کی مسجدوں کو آباد کرنے کے لیے ہمیں اجازت دے دیے، اللہ کے گھروں کو آباد کرنے کے لیے ہمیں اجازت دیجیے، اور ہمیں اس بات کی اجازت دے دیجیے کہ ہم اپنی جبینوں سے آپ کے گھر کو سربسجود ہوتے ہوئے سجا دیں۔ انشاءاللہ آپ سے امید ہے کہ بہت جلد ہم اس وبا سے آزاد ہو جائیں گے، اور اللہ کے گھروں کو آباد کرنے کی ہمیں اجازت مل جائے گی۔ اللہ کا رحم ہوگا، کرم ہوگا، انشاءاللہ، آمین یا رب العالمین۔ کورونا سے نہیں، اللہ سے ڈریں، محدود رہیں، محفوظ رہیں۔